मीर अजमल रज़ा कादरी बयान। एक शख्सियत का जिक्र आज करेंगे जिनको मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हुजूर ने फरमाया, सही बुखारी में मौजूद है, फरमाया ये नेक आदमी है। और यार जिसे रसूल करीम कहें बंदा नेक है, राजुलुन सालिहुन, हुजूर ने फरमाया नेक आदमी है। जो बालिग नहीं हुए थे और उससे पहले ही कलमा पढ़ लिया था, जो हज के मसाइल सबसे ज़्यादा जानते थे, जिन्होंने 60 साल मक्के और मदीने में फतवा दिया, सहाबा उनसे फतवा लेने आते थे। जो बदर की जंग में भी गए, ओहद में भी गए, पर महबूब ने फरमाया उम्र थोड़ी है, अभी वापस जाइए। खंदक में शरीक हुए और उसके बाद हर जंग में शरीक हुए। मुस्तदरक में मौजूद है, हज़रत जाबिर इब्न अब्दुल्ला फरमाया करते थे, ज़माना बदला तो कुछ लोगों में भी तब्दीलियाँ आईं। मैंने बड़ी दुनिया बदलती देखी, पर जिन लोगों को नहीं बदलते देखा ना, उनमें ये शख्सियत है जो हमेशा हर दौर में, हर उम्र में नबी पाक के तरीक़ों पर पूरी तरह कारबंद रहे। ओढ़ना, बिछोना, उठना, बैठना, चलना, हर वक्त हुजूर की मोहब्बत में गर्क हो के किया। कौन है भला? हज़रत उमर के बेटे सैयदना अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। अभी बालिग नहीं हुए थे, मुसलमान हो गए और ज़िंदगी सारी मुसल्ले से लग के गुजारी। इबादत की, रियाजत की, तकवा, जद्दोजहद, मामला फहमी, जिहाद। वालिद अमीरुल मोमिनीन है, लेकिन साहबजादे की ख्वाहिश है कि मुझे फ़ौज में भेजो, मैं जिहाद करना चाहता हूँ, और जिहाद भी सिपा सालार बन के नहीं, सिपाही बन के करना चाहता हूँ। सबसे पहली बात तो ये थी कि इल्म व फजल बड़ा था, सहाबा इनसे फतवा लेते थे। मसाइल हज सबसे ज़्यादा हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर जानते थे और फतवा देने में इतने मोहतात थे, हदीस बयान करने में इतने मोहतात थे कि बड़ा सोच समझ के गौर करके सहाबा फरमाया करते थे, ये वाहद बंदा है कि जो 1 मिनट से पहले कह देता है। सबसे ज़्यादा मसाइल आते हैं लेकिन 1 मिनट से पहले कह देते थे, इस मसले का मुझे नहीं पता, तहकीक करूँगा, अगर पता चल गया तो बता दूँगा, फ़ौरन कह देते थे। एक दफ़ा एक साहब ने मसला पूछा तो चुप कर गए, सोचने लग गए। हमारे यहाँ ना लोगों को हाजिर जवाब कहलाने का शौक़ है। ये शौक़ बड़ा ख़तरनाक होता है। अगर आप हाजिर जवाब हैं तो बड़ी अच्छी बात है, लेकिन हाजिर जवाब कहलाने का शौक़ तो ना पैदा करें। अगर आपको पता है, सही बुखारी में हदीस है, नबी पाक अलैहिस्सलाम ने एक दिन पूछा था सहाबा से कि वो दरख्त कौन सा है जिसकी मिसाल मोमिन की तरह है। तो हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर कहते मुझे पता था कि वो खजूर का दरख्त है, और मैंने जवाब नहीं दिया। क्यों नहीं दिया? फरमाने लगे अबू बकर सिद्दीक बैठे, फारूक आज़म बैठे, मौला अली बैठे, बुज़ुर्गों की मौजूदगी में मैं जवाब देता फिरूँ? ये ठीक नहीं होता, ये सही नहीं होता। यहाँ तो बड़े लोग, इमाम गज़ाली फरमाते हैं, जब मैं अपने मुर्शद से मुरीद हुआ तो मुझे कहने लगे बैत मैंने कर लिया, आज के बाद ना तकरीर करनी है, ना मदरसे में सबक पढ़ाना है, ना किसी को मसला बताना है। और ये बड़ा मुश्किल काम होता है, बंदा मौलवी भी और तकरीर ही ना करे, उसे जंग लग जाता है, और मसला ही ना बताए तो बदअज़मी हो जाती है। यहाँ तो जिसको 6 मसले आ जाएं वो इमाम को नमाज नहीं पढ़ाने देता, वो कहता है पहले इंटरव्यू लूँगा तेरा कि तू पूरा तुझे आता है, फिर आगे चलेगा तू। इतने बड़े आलिम को शेख ने मना कर दिया। तो कहते हैं शेख के पास एक शख्स मसला पूछने आया तो मेरे मुर्शिद फरमाने लगे मुझे ये मसला नहीं आता। तो इमाम साहब कहते हैं कि मैंने उसे कहा मुझे आता है, मैं बताऊं? कहते मेरे शेख मुस्कुरा पड़े, कहने लगे गज़ाली मैं तो तेरे साथ साथ अपनी मैं भी मारना चाहता था, पर तेरी अभी मरी नहीं, और तू कहता है मैं बताता हूँ। कुछ देर छोड़ दे, सारे मसले बताने नहीं चाहिए, कुछ पे अमल भी करना चाहिए। मेरे अजीज़ हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर इतना बड़े मुफ्ती हैं, मुफ्ती मदीना हैं, मुफ्ती मक्का हैं। लोग मसाइले हज पूछते हैं, बड़े बड़े इस्तेंबात करते हैं कुरान और हदीस से। एक आदमी ने मसला पूछा तो हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर फरमाने लगे देर तक सोचा। जब देर हो गई सोचते सोचते तो वो शख्स कहने लगा हुजूर इतनी देर क्यों सोच रहे हैं? तो आप फरमाने लगे तुम्हारा क्या ख्याल है कि जो सवाल तुम मुझसे पूछते हो और जो जवाब मैं तुम्हें देता हूँ इसके बारे में रब मुझसे सवाल नहीं करेगा? अल्लाह की बारगाह में मैंने जवाब नहीं देना, तो मैं सोच समझ के दे रहा हूँ ताकि इसका हिसाब देना पड़े तो मेरे लिए मुश्किल ना हो जाए। मेरे अजीज़ हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर से किसी ने सवाल पूछा तो सैयदना अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहने लगे मुझे नहीं आता इस सवाल का जवाब।
اور جب کہا نا نہیں آتا تو فوراً کہنے لگے عبداللہ، خود اپنے آپ سے بات کرتے ہیں، کہتے ہیں عبداللہ رب تیرا بھلا کرے، اس بات پہ ہمیشہ ڈٹے رہنا، جو بات نہ آتی ہو وہ کبھی کہنا نہ، جس کا پتہ نہ ہو اسے کبھی کرنا، جب تک پوری تحقیق نہ ہو بلا وجہ غوطہ زنی نہ کرنا، بلا وجہ غوطہ زنی نہ کرنا۔ یہاں کا ہے ہمارے صوفیاء نے، یہاں کا علم و بس کریو یار، ایک کوئی حرف تینوں درکار، صحیح کر کے پہلے اچھی طرح کر کے پرکھ پھر بات کر۔ تو علم بڑا تھا، تقوی بڑا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ پھر یہ تھا کہ غریب پروری بڑی تھی۔ ایک بندہ خیرات لے کے گیا، وہ پھر لائن میں لگ گیا ہے، اسی کیا کیدا پلا تو پھر آ گیا ہے۔ تو حضرت عبداللہ ابن عمر بندہ دوبارہ آتا نا تو کسی سے قرضہ لے کے کہتے یار اس کو بڑی ضرورت تھی تو دوبارہ آیا ہے نا، ایک دفعہ تم ذرا دے دو، میں تمہیں دے دوں گا، اس کو دینا ہے۔ جتنی دفعہ شام کو کھانا کھاتے اتنی دیر حضرت عبداللہ ابن عمر کھانا نہیں کھایا کرتے تھے جب تک کوئی یتیم آ کے دسترخوان پہ بیٹھ نہ جاتا، نہیں گزارا ہوتا۔ اور یار کیسے لوگ کھا لیتے ہیں، اعلیٰ غذائیں کھا رہے ہیں، اور ایک طرف ایک بہن مجبور بیٹھی ہے، بھائی مجبور بیٹھا ہے، سسرالی رشتہ داروں میں لوگ مجبور بیٹھے ہیں، عزیزوں میں لوگ مجبور بیٹھے ہیں، یتیم غریب مسکین، اور یہ روز نئے سے نیا ذائقہ، جب تک یتیم نہ ہوتا کھانا نہ کھاتے۔ اور صدقات و خیرات بھی کرتے تو جس طرح ہم کرتے ہیں نا، ناراض نہ ہونا۔ کبھی کبھی نا بعض لوگوں کو بانٹتے دیکھتے ہیں تو تکلیف ہوتی ہے، آپ نے دینا تو ہے تو اگر خوش دلی سے دے دیں، عطا تو کرنا ہے تو اگر چلو صحیح طریقے سے ہو جائے، ہنس کھیل کے ہو جائے، پریشان نہ کیا جائے سائل کو، تو کتنا اچھا ہے۔ ان صوفیاء کا بھی ہم نے تذکرہ کتابوں میں پڑھا ہے جو کہا کرتے تھے اگر رب نے دروازے پہ کسی کو بھیجا ہے تو اس کا مطلب ہے اللہ راضی ہے۔ لیکن ہمارا لہجہ اتنا سخت ہوتا ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر ایک اونٹنی پہ بیٹھے تھے، اونٹنی بڑی پیاری لگی، بڑی خوبصورت تھی، بڑی بہترین تھی، بڑی صاف ستھری تھی، تو 2-3 دفعہ اپنے غلام سے کہا یار بڑی پیاری ہے، بڑی خوبصورت ہے، دیکھو اس کا چلنے کا انداز کتنا نرالا ہے۔ آج کل بھی ڈرائیور گاڑی چلاتے ہیں تو کہتے ہیں بڑی ہلکی پھلکی ہے جی، بریکیں بھی بڑی ٹھیک ہیں جی اس کی، فلاں معاملہ بھی اس کا بڑا صحیح ہے۔ وہ اتنی پسند آئی اونٹنی تو اونٹنی سے اترتے ہی فوراً کہنے لگے اس کو نشان لگا کے قربانی کے جانوروں میں چھوڑ دو، یہ زیادہ پیاری ہے، اسے رب کے رستے میں خیرات کریں گے۔ کیوں؟ ایک باریک نکتہ صوفیاء نے بیان کیا ہے۔ اللہ کے نیک بندے کہتے ہیں کسی جگہ بھی تمہارا دل اللہ رسول کے مقابلے میں الجھنا نہیں چاہیے۔ کوئی ایسی چیز جو رکاوٹ بن رہی ہو، رکاوٹ، وہ کیا کہتے ہیں کچرا آ گیا ہے، اس کچرے کو لوگ ٹھیک نہیں کرتے، کہتے نکال دو تاکہ معاملہ صحیح رہے۔ ایک چھوٹا سا باریک سا ہلکا سا دھاگے کی طرح کا ایک ٹکڑا اگر کسی وقت گوشت کا آپ کے دانت میں الجھ جائے نا، سارا ذائقہ تباہ کر دیتا ہے۔ لوگ مختلف چیزیں لے کے خلال کرتے ہیں دانتوں کا تاکہ وہ نکل جائے، کیونکہ ذرا سی بھی چیز اگر کسی جگہ رکاوٹ بن جائے نا، آپ بڑا بہترین کھانا کھا رہے تھے، زبردست غذا آپ کھا رہے تھے، ایک صرف اس میں نا ہلکا سا دانہ ایسا آیا جو سخت تھا، کچرا آ گیا، روڑا آ گیا، تو وہ سارے کھانے کا ذائقہ تباہ کر دیتا ہے۔ بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ ایک بال نکل آئے نا کبھی کھانے میں سے تو کھانا چھوڑ دیتے ہیں، کہتے ہیں یار یہ سارا ذائقہ خراب ہو گیا۔ ہمارے ساتھ یہ ہوا ہے، یہ تو ہے نا دنیاوی معاملات، اسی طرح کا مسئلہ روحانی زندگی میں ہوتا ہے۔ کئی دفعہ نا ہم ماننے کو تیار نہیں ہوتے، لیکن ہمارے اوپر دولت کی محبت پوری طرح سوار ہوتی ہے، وہ سجدے میں ذوق آنے نہیں دیتی۔ شہرت کی محبت پوری طرح سوار ہوتی ہے، وہ درود و سلام کا، ذکر کا، عبادت کا ذائقہ لگنے نہیں دیتی۔ وہ جو کہا تھا نا والذین آمنوا اشد حبا للہ، ایمان والے سب سے بڑھ کر اللہ سے پیار کرتے ہیں، سب سے بڑھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں۔ کیوں کہا گیا تھا؟ اس لیے کہ ان محبتوں کے مقابلے میں ذرا بھی کوئی اور محبت آتی ہے روحانی ذائقہ خراب کر دیتی ہے، ہمارا دل نہیں لگتا، ہم بور ہوتے ہیں، ہم پریشان ہوتے ہیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ جس دل میں صرف رب رسول کو ہونا چاہیے تھا وہاں شہرت آ گئی ہے، شہرت کی محبت آ گئی ہے، دکھاوا آ گیا ہے، مال آ گیا ہے، کئی قسم کے ہم نے بت معاذ اللہ اکٹھے کر لیے،
اور پھر وہ ساری کیف مستی آئے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک گدھا تھا،